बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं CNN न्यूज़ और मैं हूं मोइन अहमद। CNN न्यूज़ के हफ्तावार बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। कलअदम तहरीके लब्बैक पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान के माबैन मुज़ाकरात तय पा चुके हैं। वज़ीर दाखिला शेख रशीद का बयान। मुज़ाकरात में फ्रांसीसी सफ़ीर से मुतालिक खुलकर बात हुई। वज़ीर आज़म सूरत हाल से मुकम्मल आगाह हैं। वज़ीर दाखिला का कहना था कि एहतजाज सियासी जमातों का हक है, हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी। बेमिसाल सर्विस, बा कमाल लोग। कौमी एयरलाइन के तैयारे न्याजी एक्सप्रेस का मंजर पेश करने लगे। एयरलाइन में बुनियादी सर्विसेज का फुकदान, इशारों से पानी मांगा जाता रहा। वक्त की पाबंदी, ना ही मुसाफिरों को वक्त मुकर्ररा से देरी पर इत्तला दी गई। मुसाफिर शदीद गम और गुस्से का शिकार। सिख फॉर जस्टिस तंजीम की जानिब से खालिस्तान के नक्शे का ऐलान कर दिया गया। 31 अक्टूबर खालिस्तान की तकमील और आज़ादी पर मोहरें सब्त करने का दिन होगा। उम्र रसीदा लोगों के लिए खुसूसी ट्रांसपोर्ट का बंदोबस्त। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की यूरोप और बरतानिया आमद। ओवरसीज कम्युनिटी का एहतजाज का बाकायदा ऐलान। कश्मीरी, सिख और इंसानी हुकूक की तंजीमों का प्रेस कॉन्फ्रेंस में एहतजाज का शेड्यूल जारी। यूरोप में अक्टूबर का आखिरी हफ्ता यौम सयाह के तौर पर मनाया जाएगा। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान का 10 सफीरों को नापसंदीदा शख्सियात करार देने का इंदिया। मगरबी ममालिक के सफीरों ने समाजी रहनुमा उस्मान कावाला की रिहाई की अपील की थी। मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी में पहली नमाज जुमा अदा। खाना काबा नमाजियों से भर गया। बाजमात नमाज में समाजी फासला बरकरार रखा गया। तमाम हायल रुकावटें खत्म कर दी गईं। नमाजियों ने रब के हुजूर सजदा रेजी का शर्फ हासिल किया। और पाकिस्तान ने T20 वर्ल्ड कप के अहम मार्के में भारत को शिकस्त दे दी। भारतीय टीम ने मुकर्ररा 20 ओवर्स में 7 विकेट्स के नुकसान पर 151 रन बनाए। ओवरसीज पाकिस्तानी आइंदा मैचेस में पाकिस्तान की बेहतर कारकर्दगी के लिए पुरुमीद। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। Pak Makkah Meat Limited, UK's best quality meat, approved from HMC. Enjoy safe and healthy halal meat at fair value. The name of trust and reliability in UK and across Europe. Pak Makkah Meat is following all the healthcare SOPs. 162 to 194 Bishop Street, Birmingham, B57EJ. Contact 0121 622 1497. Mohammadi Store presents homemade marinated fine quality fish, chicken and lamb meat. All the poultry items are at fair value. Now be at ease and get prepared food from Mohammadi Store. Contact 0121 7723 120. हलाल हेवन बुचर्स, जहां आपको मिले 100% महफूज और हलाल गोश्त। HMC सर्टिफाइड। आपकी सेहत हमारी अव्वलीन तरजीह। हलाल हेवन बुचर्स में हर किस्म का ताज़ा गोश्त रोजाना की बुनियाद पर मुहैया किया जाता है। अब ऑनलाइन डिलीवरी की सहूलत के साथ। ऑर्डर्स के लिए अभी राब्ता करें 0121 220 3909 930 स्ट्रैटफोर्ड रोड, बर्मिंघम, B11 4BT। हलाल हेवन बुचर्स, बर्मिंघम्स फर्स्ट चॉइस। जी, हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने कहा है कि कलअदम TLP और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हो चुके हैं। हमने अब तक 358 कारकुनों को रिहा कर दिया है, जबकि शुरका इस्लामाबाद की तरफ मार्च नहीं करेंगे। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
اسلام آباد میں پریس بریفنگ کے دوران شیخ رشید نے کہا کہ ٹی ایل پی سے تفصیلی مذاکرات ہوئے ہیں، وزیر اعظم کو تمام صورتحال سے آگاہ کرتا رہا ہوں، سعد رضوی سے 1-on-1 ملاقات ہوئی ہے، مذاکرات میں فرانسیسی سفیر کے حوالے سے کھل کر بات ہوئی، اس وقت پاکستان میں فرانس کا سفیر نہیں ہے، فرانس کے معاملے کو اسمبلی میں لے کر جائیں گے، ان کا اعتراض درست تھا کہ 6 ماہ سے ان کے معاملے کو نہیں دیکھا جا سکا، منگل یا بدھ تک ان کے کیسز واپس لیے جائیں گے، احتجاجی قافلے نے منگل تک مریدکے میں پڑاؤ کرنا ہے، انتظامیہ کو کنٹینرز ہٹانے کی ہدایت کی ہے، وفاقی وزیر نے کہا کہ پاکستان کا وزیر داخلہ ختم نبوت کا سپاہی ہے، مذہبی لوگوں سے ٹکراؤ نہیں ہونا چاہیے، امن و امان کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، امید ہے کہ حالات بہتر ہو جائیں گے، ریاست کا کام ڈنڈا چلانا نہیں ہے، راولپنڈی اور اسلام آباد میں آبادی کا سمندر ہے، اسلام آباد انتظامیہ کو ہدایت کی ہے کہ وہ کنٹینرز کو ہٹا دیں، انہوں نے کہا کہ پاکستان ایٹمی ریاست ہے، اس پر عالمی دباؤ ہے، ایف اے ٹی ایف میں بھی پاکستان کا ایک پوائنٹ رہتا ہے، ہمیں عالمی مہنگائی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے جس سے عام آدمی متاثر ہو رہا ہے، احتجاج سیاسی پارٹیوں کا حق ہے، ہر سال پی ڈی ایم نومبر اور دسمبر میں مشقیں کرتی ہے، جنوری تک سکون ہو جاتا ہے، ہمیں 3.25 سال ہو گئے ہیں اور ہم اپنی مدت پوری کریں گے۔ دینی اسنا اپنے ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ ہم نے اب تک ٹی ایل پی کے 350 کارکنوں کو رہا کر دیا ہے، ہم ٹی ایل پی کے ساتھ کیے گئے فیصلے کے مطابق مریدکے کے روڈ کھولے جانے کے منتظر ہیں۔ اور پی آئی اے حکام کی جانب سے لیز پر لیے گئے نور ایئر ویز کے طیارے میں سفر کے دوران مسافروں کو نیازی ایکسپریس کی یاد ستانے لگی۔ مسافروں کا کہنا تھا کہ اگر حکام نے لیز پر لینے سے پہلے خود ان طیاروں پر سفر کیا ہوتا تو وہ سمجھ جاتے کہ ہماری قوم کا یہ مزاج نہیں۔ سفر کے دوران مسافروں کو کیا کیا مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، آپ کو بتاتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پی آئی اے حکام کی جانب سے لیز پر لیے گئے نور ایئر ویز کے طیارے ہیں یا بسیں، مسافروں کو سن 2000 میں چلنے والی نیازی ایکسپریس کی یاد تازہ ہو گئی۔ اسلام آباد سے برمنگھم جانے والی پرواز PAK 9791 جس کا کرایہ 610 پاؤنڈ ون وے کا تھا، پرواز کا وقت 7 بجے مقرر تھا، لیکن مسافروں کو اطلاع کیے بغیر یہ دورانیہ 2 گھنٹے بڑھا کر 9 بجے تک کر دیا گیا۔ 9:30 پر جب مسافر جہاز میں بیٹھے تو اعلان ہوا کہ جہاز میں فنی خرابی ہے، جس کی وجہ سے آپ کو کچھ دیر انتظار کرنا ہوگا، جس کے بعد 12 بجے تک انتظار کیا گیا اور 12:15 پر پرواز کا اعلان ہوا۔ اس دوران پانی کے علاوہ جہاز میں کچھ بھی مہیا نہیں کیا گیا۔ غیر معیاری کھانے کے باعث شوگر اور کولیسٹرول کے مریضوں کے سر میں درد شروع ہو گیا۔ سیٹوں کی حالت کو دیکھ کر آپ کو نور ایئر ویز کی کوالٹی کا اندازہ ہو رہا ہوگا۔ واش روم میں گندگی، پانی سنک میں جمع اور جہاز کے کارپیٹ سے بدبو آتی رہی۔ پرواز کے دوران انٹرٹینمنٹ کا کوئی انتظام نہ ہونے کے باعث مسافروں کے لیے یہ مشکل ترین، تکلیف دہ اور بدبودار ترین سفر تھا۔ مسافروں نے اس تکلیف دہ سفر پر شدید غم و غصے کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ PIA حکام نے لیز پر لینے سے پہلے اگر ان طیاروں پر سفر کیا ہوتا تو ان کو محسوس ہو جاتا کہ ہماری قوم کا یہ مزاج نہیں ہے۔ ان سے تو PIA کے اپنے طیارے لاکھ درجے بہتر تھے جو گراؤنڈ کیے گئے۔ مسافروں کا کہنا تھا کہ اس صورتحال کی طرف اعلیٰ حکام کی توجہ دلانا ضروری ہے تاکہ وہ مسافروں کی تکلیف کو کم کرنے میں اپنا کردار ادا کر سکیں۔ آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتائیں گے سکھ فار جسٹس گلوبل تنظیم کے زیر اہتمام پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں خالصتان کے نقشے کا باقاعدہ اعلان کر دیا گیا۔ 31 اکتوبر خالصتان کی تکمیل اور آزادی پر لندن کے کوئین ایلزبتھ دوئم ہال میں مہر ثبت کرنے کا دن ہوگا، جبکہ بین الاقوامی ریفرنڈم کا آغاز لندن سے کیا جائے گا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ویسٹ لندن کے مقامی ہوٹل میں سکھ فار جسٹس کے زیر اہتمام ایک پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں امریکہ، یورپ اور برطانیہ سے سکھ فار جسٹس کے مقامی قائدین نے پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا سے وابستہ صحافیوں کو بتایا کہ 31 اکتوبر کے دن خالصتان کی درینہ خواہش کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے ریفرنڈم کا پہلا قدم اٹھایا جا رہا ہے، جس میں لندن اور گرد و نواح سے سکھوں کی بڑی تعداد اپنا حق کی رائے دہی استعمال کرے گی۔ پریس کانفرنس میں سکھ فار جسٹس کے رہنماؤں ڈاکٹر بخشیش سنگھ سندھو، سردار پرمجیت سنگھ، سردار دپندر جیت سنگھ، سکھوندر سنگھ اور دیگر نے ریفرنڈم 2021 کے لیے ووٹنگ 31 اکتوبر کو کوئین ایلزبتھ دوئم سینٹر سے شروع کرنے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ بین الاقوامی تنظیموں کی زیر نگرانی ہونے والے اس ریفرنڈم میں 18 سال سے زائد عمر کے افراد اور شناختی دستاویز کے ساتھ اپنے ووٹ کا حق استعمال کر سکیں گے۔ ریفرنڈم دے لئی جننا ہنگارا سانو مل رہا، خاص طور تے جدوں ریفرنڈم دا آغاز ہو رہا، یہ کہنا بڑا مشکل ہے، کیونکہ اتھے جتھے تائیں سانو لگدا کہ شاید جੇਕਰ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੀ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਵੀ ਥੋੜੀ ਪੈ ਜਾਏਗੀ। ਸੋ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਕੁ ਉਤਸ਼ਾਹ ਹੈ, ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕੁਛ ਅੱਜ ਤਾਈਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨਾਲ ਹੋਇਆ। In that violence, in that genocide, the Sikhs were killed not only in Delhi but 100 other Indian cities and 17 other Indian states. Now the farmers have been protesting
for more than a year, and they want to protect their lives by saving their land. By having passed these three farm laws, India has found a backdoor method to control and take away the land of people of Punjab. پریس کانفرنس میں ریفرینڈم کے انتظامی معاملات کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ ہماری تنظیم نے لوگوں کو کوئین الزبتھ دوئم ہال تک لے جانے کے لیے بھی انتظامات مکمل کر لیے. ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਮੈਪ ਮੇਰੇ ਪਿਛਲੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਰਹੇ ਜੇ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦਾ ਆਜ਼ਾਦ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮੈਪ ਹੋਏਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਸਾਡੇ ਪਰਲੇ ਪਾਸੇ ਵਾਲੇ ਇੱਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੰਟਰੀ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਨਵਾਂ ਕੰਟਰੀ ਬਣ ਜਾ ਰਿਹਾ. ਜਿਹੜੀਆਂ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਦੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਵਾ ਉਹ 31 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਲੰਡਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਚਾਲੂ ਹੋਣੀਆਂ ਵਾ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਹਰ ਕੋਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਵਾ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਦੀਆਂ ਉਹ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਪੈਣੀਆਂ ਵਾ. It's a legal process because right to self-determination is enshrined in United Nations Charter Article 1, and that's based on the protection of civil and political rights. It's called International Covenant on Civil and Political Rights and International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights. 31 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਲੰਡਨ ਕੁਈਨ ਐਲਿਜ਼ਾਬੈਥ ਸੈਂਟਰ ਤੋਂ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਮੀਡੀਆ ਦੀ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਬੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀ. ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਫਰਜ਼ ਪੂਰਾ ਕੀਤਾ. ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਫਰਜ਼ ਪੂਰਾ ਕੀਤਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਹਿਊਮੈਨਿਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹਿਊਮਨ ਬੀਇੰਗਸ ਦੇ ਨਾਤੇ ਤੁਸੀਂ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ. ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਕਲੇਮ ਪੰਜਾਬ ਨੇ, ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ, ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਨੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਆ. ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਦੀ ਡਿਕਲੇਰੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਕਰਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ. ਜੇ ਟੈਰੀਟੋਰੀਅਲ ਡਿਸਪਿਊਟ ਗੱਲ ਹੀ ਬਾਤੀ ਦੀ ਵੋਟਾਂ ਨਾਲ ਮੁੱਕਣੇ, ਦੇ ਵੋਟਾਂ ਕਰਾ ਕੇ ਵੇਖ ਲਓ. ਫਰਮ ਦਾ ਟਾਈਮ ਵੀ ਸਟਾਰਟਡ ਸੇਇੰਗ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵੋਟਾਂ ਕਰਾਉਣੀਆਂ, ਉਹ ਵੋਟਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਅੱਤਵਾਦ ਦੱਸਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਇੰਡੀਆ, ਔਰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਯੂਜ਼ ਬੁਲਟ ਟੂ ਕਿਲ ایوریباڈی who is going to ask her vote. جبکہ عمر رسیدہ افراد اور معذور لوگوں کے لیے خصوصی طور پر ٹرانسپورٹیشن کا انتظام کیا گیا ہے. ان کا کہنا تھا کہ دنیا دیکھ لے گی کہ سکھ ہندوستان سے آزادی اور خالصتان کے خواب کو کیسے شرمندہ تعبیر کریں گے، جس کا آغاز لندن سے 31 اکتوبر کو ہونے جا رہا ہے. اور یہاں لیں گے چھوٹا سا کمرشل بریک. اسٹے ود اس. UK پلاسٹکس، جہاں پر خوبصورت ٹائلز، دیدہ زیب باتھ رومز، منفرد وال پیپرز، UPVC ونڈوز اینڈ ڈورز ایک ہی جگہ پر دستیاب ہیں. ایک مکمل گھر کی ضرورت. UK پلاسٹکس ہول سیل سپلائر کیش اینڈ کیری، 64 پچٹ اسٹریٹ، B6 4EX. فون نمبر 0121 448 1530. القیوم فاؤنڈیشن پچھلے 15 سالوں سے فلاحی کاموں کا اہتمام کر رہا ہے. غریب بچوں کے لیے فری تعلیم، خواتین کے لیے سلائی کڑھائی کی تعلیم اور سلائی مشین کی تقسیم، آنکھوں کے علاج کے لیے تمام مرد و خواتین کے لیے فری آئی کیمپ سرجری، مجبور اور لاچار افراد کے لیے ماہانہ راشن کی تقسیم. آئیے اور آگے بڑھیے، مشکل میں گھرے ان افراد کی مدد کیجیے. اپنے صدقات، زکوٰۃ اور خیرات مستحق لوگوں تک پہنچانے میں ہماری مدد کریں. ابھی رابطہ کریں. فون 0192-264-0539 یا موبائل نمبر 0770-1009190. بھارتی وزیراعظم نریندر مودی کی یورپ اور برطانیہ آمد کے موقع پر احتجاج کی بڑے پیمانے پر تیاریاں شروع ہو چکی ہیں. سکھ، کشمیری اور انسانی حقوق کی تنظیموں کی جانب سے کارنر میٹنگز کا آغاز بھی ہو چکا ہے. برمنگھم کے مقامی ریسٹورانٹ میں تحریک کشمیر یورپ اور برطانیہ کے زیر اہتمام ایک پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں باقاعدہ شیڈول کو جاری کیا گیا اور تمام کشمیر بھائیوں سے اپیل کی گئی کہ وہ احتجاج میں بھرپور شرکت کریں. مزید بتائیں گے علی رضا اپنی اس رپورٹ میں. بھارتی وزیراعظم نریندر مودی کی یورپ اور برطانیہ میں آمد کے خلاف برمنگھم میں منعقدہ پریس کانفرنس سے راجہ فہیم کیانی، صدر تحریک کشمیر برطانیہ، محمد غالب، صدر تحریک کشمیر یورپ، اعظم فاروق اور دیگر نے کہا کہ روم اٹلی میں G20 سمٹ میں اور گلاسگو اسکاٹ لینڈ میں موسمیاتی تبدیلی پر ہونے والی کانفرنس میں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی شرکت کے خلاف 31 اکتوبر کو اٹلی میں اور 2 نومبر کو گلاسگو میں احتجاجی مظاہرے کیے جائیں گے اور 27 اکتوبر کو بھارتی ہائی کمیشن لندن کے باہر احتجاجی مظاہرہ منعقد کرنے کے علاوہ لندن میں کشمیر میں بھارتی مظالم کے خلاف ڈیجیٹل کیمپین بھی چلائی جائے گی. 2 نومبر کو گلاسگو میں ایک بہت بڑا احتجاجی مظاہرہ کیا جائے گا اور 27 اکتوبر کو انڈین ہائی کمیشن لندن کے باہر ایک احتجاجی مظاہرہ کیا جائے گا اور 27 اکتوبر کو لندن میں ڈیجیٹل کشمیر کیمپین بھی لانچ کی جائے گی، جو لندن کی مختلف سڑکوں پر گھومے گی اور اس کے اوپر بھارت کے جو مظالم ہیں
जो मकबूजा कश्मीर में उसकी आर्मी डा रही है उसको बेनकाब किया जाएगा। मोहम्मद गालिब सदर तहरीक कश्मीर यूरोप ने कहा कि यूरोप के तमाम ममालिक में यौम सयाह के सिलसिले में अक्टूबर के आखिरी हफ्ता में मुख्तलिफ प्रोग्राम्स मुनक़िद किए जाएंगे। खुसूसन 27 अक्टूबर को नॉर्वे और जर्मनी में भारतीय सफारत खानों के बाहर एहतजाजी मुजाहरे किए जाएंगे और डेनमार्क में भारत के कश्मीर पर जबरी फौजी कब्जा के खिलाफ डेनिश पार्लियामेंट के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया जाएगा। 27 अक्टूबर जो हम इस साल मना रहे हैं, यौम सयाह के तौर पर मना रहे हैं, वो पूरे बरतानिया और यूरोप के अंदर हम मना रहे हैं और बरतानिया और यूरोप के मुख्तलिफ शहरों में यौम सयाह के तौर पर एहतजाजी मुजाहरे होंगे और वहाँ रैलीज मुनक़िद होंगी और दुनिया को हम बताएंगे कि कश्मीर पर हिंदुस्तान का गासबाना कब्जा और हम इस कब्जे को हाईलाइट करेंगे। तहरीक कश्मीर बरतानिया के रहनुमा इकरामुल हक और आजम फारूक ने कश्मीरियों, पाकिस्तानियों और दीगर कम्युनिटी से अपील की कि इन तमाम प्रोग्राम्स में भरपूर शिरकत करें और मजलूम कश्मीरियों से इजहार यकजहती करें। बर्मिंघम में AP आइज़र तंजीम के ज़ेर एहतमाम जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और विलादत बासआदत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम नहायत मजहबी अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाया गया, जिसमें बरतानिया भर से उलमा कराम के अलावा पाकिस्तान के मशहूर मनकबत खां मीर हसन मीर ने खुसूसी शिरकत की और नातिया कलाम पढ़कर समा बांध दिया। मज़ीद जानते हैं अली रज़ा की इस रिपोर्ट में। सुनो ये नात है और नात का मिंबर गदीरी है, फातिमा का नाम लेकिन कोई मिटा न सका फातिमा का नाम। दुनिया भर में जश्न मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भरपूर मजहबी जोश व जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। इस सिलसिला में गलियों और बाजारों को दुल्हन की तरह सजा दिया गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार करते हुए आशिकान रसूल की जानिब से मुख्तलिफ तकरीबात भी मुनक़िद की जा रही हैं। इसी सिलसिला में गुज़श्ता रोज़ बर्मिंघम के मकामी हॉल में AP आइज़र के ज़ेर एहतमाम ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत की मुनासिबत से जश्न की तकरीब मुनाकिद की गई, जिसमें लोकल मनकबत खाहों के अलावा पाकिस्तान के मारूफ मनकबत खां मीर हसन मीर ने अपनी परफॉर्मेंस और खूबसूरत आवाज से मनकबत और नातिया कलाम सुनाकर शुरका को खूब महसूस किया। बात जारी है, हाँ यकीनन हमद भी होगी, अरे अभी तो इस मौके पर बर्मिंघम भर से आशिकान रसूल और अहले बैत से मोहब्बत रखने वाले लोगों ने अकीदत और एहतराम से शिरकत करके जश्न मनाया, जो आंखें गमे हुसैन में हर वक्त नम रहती थी। आज जश्न मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी में नम देखकर शुरका की अपने नबी से मोहब्बत का अंदाज़ा किया जा सकता है। इस मौके पर मौलाना हाशिम रज़ा गदीरी ने कहा कि हमारा उसूल है कि हम अपने नबी और अहले बैत की पैदाइश पर खुशी मनाते हैं, जबकि उनके साथ होने वाले मजालिम के दिनों में उसी अकीदत के साथ गम भी मनाते हैं। रसूल ने फरमाया सबसे पहले अल्लाह ने मेरे नूर को खल्क किया, मदीना मस्जिद नबवी का मिंबर, बहुत से लोग बैठे हुए, किसी ने सवाल कर दिया कि अगर सबसे पहले आपका नूर बनाया तो किस शय से बनाया? तो रसूल ने फरमाया अगर किसी शय से बनाता तो वो शय हमसे पहले होती, वो शय हमारे नूर से पहले होती तो हम अव्वल ना होते। अल्लाह ने हमारा नूर किसी शय से नहीं बनाया। फिर कहा कि अल्लाह ने आपका नूर कैसे बनाया? फरमाया अल्लाह ने मेरे नूर को अपने नूर से मुश्तक करके बनाया। आखिर में मौलाना जफर अब्बास नकवी, मौलाना शेख नूर मोहम्मद, मौलाना हाशिम रज़ा गदीरी, मीर हसन मीर और दीगर मनकबत खाहों के हमरा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की पैदाइश की खुशी में केक काटा गया। मंगले दुआ रब जानते हुसैन जाने, रब जानते हुसैन के बड़ा फकीरान कलंदर। आशिकान रसूल और अहले बैत दुनिया के किसी भी कोने में आबाद हों तो वो लाजमी अपनी मोहब्बत और अकीदत का इजहार करते हुए अपने कल्चर के मुताबिक खुशियां मनाते हैं। अली रज़ा, CNN न्यूज़, बर्मिंघम।
اور آپ کو بتائیں کہ برطانوی رکن پارلیمنٹ ڈیوڈ ایمز کے قاتل کی شناخت کو حکام کی جانب سے ظاہر کر دیا گیا ہے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق برطانیہ میں کنزرویٹو پارٹی کے رکن پارلیمنٹ کے قتل کے شبے میں گرفتار شخص کا نام ظاہر کر دیا گیا ہے۔ ایسیکس کاؤنٹی میں کنزرویٹو پارٹی سے تعلق رکھنے والے رکن پارلیمنٹ ڈیوڈ ایمز کو ایک چرچ کے قریب چاقو سے حملہ کر کے قتل کر دیا گیا تھا۔ برطانوی حکام نے حملے کو دہشت گردی قرار دیتے ہوئے حملہ آور کے گرفتار ہونے کی تصدیق بھی کی تھی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق اب بتایا گیا ہے کہ رکن پارلیمنٹ کے قتل کے شبے میں گرفتار شخص کا نام علی حربی علی ہے، جبکہ ایک اخبار نے دعویٰ کیا ہے کہ حملہ آور نے انسداد انتہا پسندی پروگرام میں شرکت کی تھی۔ رپورٹس کے مطابق مشتبہ شخص کو ڈیوڈ ایمز پر حملے کے فوراً بعد گرفتار کیا گیا تھا اور صومالی نژاد ملزم سیکیورٹی سروسز کی نگرانی میں نہیں تھا۔ ایک چھوٹا سا وقفہ، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ Burkes Welfare Trust, the name of trust and harmony in all the communities of UK. We stand up with COVID-19 affectees, providing cooked meals every day to needy and those who are in quarantine. Burkes Welfare helping communities in the burials of dead bodies in Birmingham. We aim to alleviate poverty from Azad Jammu and Kashmir, providing jobs and developing sustainable projects. Help us to save lives. It's time to donate. کورونا وائرس کی وجہ سے لوگ اپنے گھروں میں محصور ہیں۔ اس مشکل گھڑی میں سبیل فاؤنڈیشن برطانیہ، یورپ، پاکستان اور دنیا بھر کے غریب ممالک میں فوڈ پارسل، میڈیسنز اور ہائیجین کٹس فراہم کر رہا ہے۔ 100 پاؤنڈز کے پیکٹ سے ان غریب افراد کی مدد کی جا رہی ہے۔ آگے بڑھیے اور دکھی انسانیت کی خدمت کیجیے۔ ڈونیشنز کے لیے ابھی رابطہ کریں 0203 500 9786۔ Mohammadi Stores, the best quality store in Birmingham. All the facilities under one roof. High quality grocery, fresh fruits and vegetables. In-store pharmacy, now available with home delivery. Visit Mohammadi Store or enjoy online shopping facility from our website. Free delivery on first order. Mohammadi Store is adopting all the precautionary measures for safety of our customers. Contact 0121 772 3120. Orders at mohammadistores.com. بین الاقوامی منظرنامے سے خبر شامل کرتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ ترک صدر رجب طیب اردوان نے امریکہ سمیت 10 ممالک کے سفیروں کو ملک بدر کرنے کا حکم دے دیا۔ ترک صدر رجب طیب اردوان نے سفارتکاری میں استعمال ہونے والی اصطلاح کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ میں نے اپنے وزیر خارجہ کو حکم دیا ہے کہ وہ جلد از جلد ان 10 سفیروں کو پرسونا نان گراٹا یعنی ناپسندیدہ شخصیات قرار دیں۔ تاہم انہوں نے اس حکم کی تکمیل کی کوئی حتمی تاریخ مقرر نہیں کی۔ انہوں نے سفیروں پر ناشائستگی کا الزام لگاتے ہوئے کہا کہ انہیں ترکی کو جاننا اور سمجھنا چاہیے۔ خیال رہے کہ ترکی میں سفیروں کو ملک بدر کرنے کے لیے ابتدائی طور پر ناپسندیدہ شخصیات قرار دیا جاتا ہے اور اس کے بعد ملک بدر کرنے کی راہ ہموار ہوتی ہے۔ ترک میڈیا کے مطابق رپورٹروں سے گفتگو میں صدر طیب اردوان نے کہا تھا کہ انہوں نے وزیر خارجہ سے کہہ دیا ہے کہ ہم ان سفیروں کی میزبانی کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ امریکہ، جرمنی، کینیڈا، ڈنمارک، فن لینڈ، فرانس، نیدرلینڈ، نیوزی لینڈ، ناروے اور سویڈن کے سفیروں نے پیر کو ایک انتہائی غیر معمولی مشترکہ بیان جاری کرتے ہوئے کہا تھا کہ انسانی حقوق کے رہنما عثمان کوالا کی مسلسل حراست ترکی پر برے اثرات مرتب کر رہی ہے۔ انہوں نے عثمان کوالا کی رہائی کی اپیل کی تھی۔ 64 سالہ عثمان کوالا 2017 سے بغیر کسی سزا کے جیل میں ہیں۔ انہیں 2013 کے حکومت مخالف مظاہروں اور 2016 میں ناکام فوجی بغاوت میں ملوث ہونے کے الزامات کا سامنا ہے۔ اور 1.5 سال کے بعد کرونا وائرس کی پابندیوں میں خاتمے کے بعد خانہ کعبہ نمازیوں سے بھر گیا۔ مسلمانوں نے سماجی فاصلے کے بغیر نماز جمعہ ادا کی۔ اس موقع پر رقت امیز مناظر دیکھنے کو ملے۔ یہ رپورٹ دیکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم عما يتساءلون عن النبأ العظیم الذي هم فيه مختلفون
कोरोना वबा के बायस मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी में इंतहाई कम तादाद में ही नमाजियों को आने की इजाज़त थी और बाजमात नमाज में भी समाजी फासला बरकरार रखना ज़रूरी था। ये पाबंदियाँ 1.5 साल जारी रहने के बाद गुज़श्ता हफ्ते ख़त्म कर दी गई हैं। सऊदी अरब की जानिब से मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी में कोरोना पाबंदियों के खात्मे के ऐलान के बाद से समाजी फासले के स्टिकर्स हटा दिए गए और खाना काबा और मकाम इब्राहिम के गिर्द हायल रुकावटें ख़त्म कर दी गई थी, जिसके बाद 17 अक्टूबर को पहली बार बगैर समाजी फासले और कोरोना की दीगर पाबंदियों के बगैर नमाज अदा की गई और फिर से खाना काबा सीधे खड़े हो जाएं, सफ़ें दुरुस्त कर लें और कंधे से कंधा मिला लें की सदाओं से गूंज उठा। कोरोना पाबंदियों के खात्मे के बाद पहले इज्तिमा जुमा में भी खाना काबा नमाजियों से भर गया। वैक्सीन शुदा शहरी जौक दर जौक मताफ में दाखिल हुए और अपने रब के हुजूर नमाज जुमा अदा की। इस मौके पर रिक्कत अमेज मनाजिर देखे गए। अल्हम्दुलिल्लाह और सुबहान अल्लाह कहते एक दूसरे को मुबारकबाद देने वाले नमाजियों की आंखें नम थीं। और खबर शामिल करते हैं खेलों के मैदान से, जहां पाकिस्तान ने T20 के अहम मार्के में भारत को शिकस्त दे दी। बाबर आजम ने 40 जबकि मोहम्मद रिजवान ने 41 गेंदों पर हाफ सेंचुरी मुकम्मल की। इस खुशी को न सिर्फ पाकिस्तानी बल्कि ओवरसीज पाकिस्तानियों ने भी भरपूर तरीके से एंजॉय किया। ये रिपोर्ट देखते हैं। Just a single. Are they going to get a second? Yeah, they're charging back for the second. This could be the moment. This is the moment. दुबई में खेले जाने वाले ICC T20 वर्ल्ड कप के सबसे बड़े मार्के में पाकिस्तानी बॉलर्स ने नपीतुली बॉलिंग करते हुए भारतीय बल्लेबाजों को खुलकर बैटिंग करने का मौका नहीं दिया, जिसके बायस भारतीय टीम ने मुकर्ररा 20 ओवर्स में 7 विकेट्स के नुकसान पर 151 रन बनाए। कौमी टीम की जानिब से कप्तान बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान ने टीम को 100 रन का पुरएतमाद आगाज फराहम करते हुए भारत के खिलाफ रिकॉर्ड ओपनिंग शराकत कायम करने का एजाज भी हासिल किया। बाबर आजम ने 40 गेंदों पर निस्फ सेंचुरी स्कोर की, जबकि मोहम्मद रिजवान ने 41 गेंदों पर अपनी निस्फ सेंचुरी मुकम्मल की। मैच का टॉस कौमी टीम के कप्तान बाबर आजम ने जीतकर भारत को बैटिंग की दावत दी। भारत की जानिब से KL राहुल और रोहित शर्मा ने इनिंग्स का आगाज किया, ताहम शाहीन अफरीदी ने पहले ओवर में रोहित शर्मा का खाता खोले बगैर पवेलियन वापस भेज दिया और अपने दूसरे ओवर में राहुल को भी सिर्फ 3 रन पर बोल्ड कर दिया। कप्तान विराट कोहली ने जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए 45 गेंदों पर निस्फ सेंचुरी मुकम्मल की, ताहम शाहीन ने उन्हें 57 रन पर पवेलियन वापस भेज दिया। पाकिस्तान की जानिब से शाहीन अफरीदी ने 3, हसन अली ने 2, हारिस रऊफ और शादाब खान ने 1 विकेट हासिल की। पाकिस्तान और पाकिस्तानी कौम को मैं मुबारकबाद देता हूं इतनी शानदार कामयाबी पर। पहले तो मैं तमाम पाकिस्तानियों को मुबारकबाद देता हूं और तमाम की दुआओं के साथ, और टीम ने अच्छा खेला है, बल्कि कोई आउट भी नहीं हुआ, ये बड़ी खुशहाइन बात है। और इसी को देखकर खुशी के साथ हम यहाँ बैठे हुए हैं और खुशियाँ मना रहे हैं और साथ गर्म चाय भी पी रहे हैं। गर्म चाय भी पी रहे हैं। कारकर्दगी के बारे में बताएं, आज किसकी कारकर्दगी से आप मुतमईन हैं? आज रिजवान बाबर दोनों से मजा आ गया। मैच का बहुत देर बाद बड़ा मजा आ गया। हमें बड़ी खुशी हुई है, पहली दफा पाकिस्तान ने ऐसी कारकर्दगी दिखाई, मजा आ गया। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। हमारे साथ जर्नलिस्ट साथी भी मौजूद हैं, उनसे भी जानेंगे। आसिफ साहब क्या कहेंगे आज के मैच के हवाले से, क्या कहेंगे? जबरदस्त मूवमेंट है, हम ये बयान नहीं कर सकते। पाकिस्तान ने यह साबित कर दिया कि पाकिस्तान नाकाबिले शिकस्त है, एक ही कोई विकेट भी नहीं गिरी, लेकिन पाकिस्तान के जो ओपनर बैट्समैन आए वही इंडिया की पूरी धूल जिताकर वो जीत कर आए। पाकिस्तान जिंदाबाद। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट cnnnews.tv और आप देखते रहिए CNN News।